माशाल्लाह फाजरा पढ़। माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। तो सुबह सुबह अब्दुर्रऊफ भाई और मैं निकल आए हैं अपने सिटी बखर। ठीक है, तो बखर जो है ना एक जेल के सामने, ठीक है, खानसर रोड जेल के सामने, तकरीबन जेल के सामने, ठीक है। तो एक पार्क बनी है थल सिटी के नाम से ना, तो हाउसिंग स्कीम है। तो उन्होंने जो पार्क बनाई है इंतहाई खूबसूरत है। मैं जब भी यहाँ से गुजरता हूँ यहाँ के फूल देखकर दिल बहुत ज़्यादा खुश होता है। तो आज का व्लॉग तकरीबन बहुत ज़्यादा दिलचस्प बनेगा, ठीक है। आपने स्किप नहीं करना, व्लॉग को मुकम्मल ज़रूर देखना है। यहाँ पे अब्दुर्रऊफ भाई खड़े हैं, ठीक है। तो ये फ़ाइल उन्होंने उठा रखी है, चलना है थोड़ा बखर बैंक में काम है इनका, वो करेंगे तो बाद में घर चलेंगे। ये है जी पार्क का सिस्टम और इंतहाई खूबसूरत, ये देखें, मुझे बहुत ज़्यादा ना यहाँ आकर के मज़ा आता है। और ये देखें थल सिटी हाउसिंग स्कीम इसका नाम रखा है ये। और ये पार्क इंतहाई खूबसूरत जो है ना, इसका इंटरफेस जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त। ये अभी गेट नहीं लगाया, वो सामने भाई बैठे हैं चौकीदार, पहले जो है ना इनसे इजाज़त ली है, बाद में वीडियो बनाई है, कहीं काम ख़राब ही ना हो जाए ना। तो ये देखें, ये बैठने की जगह और ये चमन नीचे लगा दिया गया है। तो इधर से दाखिल होकर अभी उधर का काम तो होना है, एक पार्क उधर भी बन रही है अंदर ना। तो माशाल्लाह ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत व्यू पेश करती है ये। तो अब्दुर्रऊफ भाई ने सिटी आगे जाना है और मैं थोड़ा सा DST हॉस्पिटल में रुक रहा हूँ, थोड़ा सा यहाँ काम है। चलें ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़। तो ये है जी डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर अस्पताल बखर। मेरे दोस्त इधर रहते हैं, चलें उनसे मुलाकात भी हो जाएगी, एक दो काम है वो भी हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह अब्दुर्रऊफ भाई वापस आ गए हैं। तो मेरे दोस्त जो थे वो तो DHQ पे थे नहीं, लेकिन थोड़ी सी मेडिसिन लेनी थी वो ले लिए। अभी फौरी तौर पे घर चलेंगे। हम उधर रोड से वापस नहीं गए घर, सीधा नहर की तरफ से ना कच्चे रास्ते से आ गए। तो ये पीछे आप मस्जिद देख रहे हैं, ये वो मस्जिद है कि जिधर मैंने 2000 तकरीबन 8 में ना पहला मुसल्ला सुनाया था, मतलब कि तरावी नमाज पढ़ाई थी इस मस्जिद में ना। 2008 में पहला मुसल्ला मेरा इस मस्जिद में था। और ये बिल्कुल नहर दुरी हेड बहुत मशहूर है, बहुत बड़ा हेड है पक्की नहर का, जो मियाँ वाली से आ रही है, बखर से गुजर रही है, फिर लिया इस तरह आगे जा रही है। तो मेन नहर, उसका जो मेन हेड है दुरी, ये हमारे घर के बिल्कुल करीब है। और ये मस्जिद है जहाँ मैंने तरावी पढ़ाई थी। तो अभी व्यू देखते हैं उस हेड का। और साबका व्लॉग में आपने देखा होगा कि मेरे रिश्तेदार करीबी अजीज़ थे जिनका बच्चा जो है ना इसमें डूब के इस दुनिया दार फ़ानी से चला गया, उनके घर बहुत सदमा था। तो अभी जो है ये दुरी हेड देखते हैं ना, ये है जी मेन दुरी हेड, ठीक है, बहुत बड़ा हेड है ये। आप देखें पानी की सतह देखें और रफ्तार देखें, इंतहाई तेज़ रफ्तार में ना पानी उधर से गिर रहा है। तो अभी मैं चलता हूँ इसके ऊपर ना, इसके ऊपर चल करके नहर देखते हैं। साथ ही गुलाब के पौधे लगाए गए हैं, गुलाब के फूल के, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। बाकी ये छोटे छोटे नाले निकल रहे हैं, ठीक है। अब्दुर्रऊफ भाई इधर रुके हुए हैं। अच्छा ना, ऊपर चढ़ने के लिए, ऊपर चढ़ने के लिए ये सीढ़ियाँ रखी गई हैं, ये देखें आप, ये इधर सीढ़ियों से ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। बाकी ये लोहे का है, लोहे का है, काफ़ी मजबूत है। इसमें ये है कि आप कदम रख सकते हैं, ये मैं तो डर रहा हूँ लेकिन रख सकते हैं। वो देखें छोटे छोटे नाले निकल रहे हैं, वो ये दो नाले, एक बखर नाला परले वाला और ये, ठीक है।
ہمیشہ سے گلاب کی دو قسمیں رہی ہیں. ایک ہوتا ہے مطلب کہ یہ نارمل نا، اس کا رنگ دیکھیں تھوڑا سا پھیکا ہوتا ہے، مطلب بالکل لال، بالکل ریڈ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تھوڑا پھیکا رنگ ہوتا ہے، 50% ریڈ میں سے 50% ہوتا ہے یہ. تو یہ بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت اور خوشبودار ہوتا ہے. یہ بالکل اسی نالے کے اوپر نہر کے ساتھ لگایا ہے. اور ایک ہوتا ہے بالکل جو ہے نا کلر میں بالکل ریڈ، 100% ریڈ. یہ تو بہت خوشبو آ رہی ہے نا اس سے، تو یہ لگائے گئے. یہ لیکن ہیں چھوٹے چھوٹے پودے نا، مطلب بڑے والے پودے نہیں ہیں. آج ویسے ہم نے سوچا ہی نہیں تھا کہ مغرب کی نماز تک بھی کوئی بادل آئیں گے، لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں کہ عصر کی نماز کے فوراً بعد آسمان پہ ایسے بادل چھائے اور خوب بارش ہوئی. اب جو ہے اتنی ٹھنڈ لگ رہی ہے نا روزے کے ساتھ، الحمدللہ. یہ دیکھیں آسمان پہ کتنے خوبصورت بادل چھائے ہوئے ہیں اور بارش بھی شدید ہوئی ہے. کل عصر کی نماز کے بعد بالکل جو ہے نا اندھیرا چھا گیا. جس طرح آپ نے کلپ دیکھا ہے، بارش بھی بہت زیادہ ہوئی ہے اور اندھیرا چھا گیا تھا، ویلوگ نہیں بنا سکا. تو پھر افطاری کی. افطاری بھی میں نے گھر سے باہر کی ہے کہ گھر نہیں کر سکا، تو رات کو گھر پہنچا. پھر جو ہے افطاری کے بعد کھانا وغیرہ کھایا، نماز وغیرہ. رات گزر گئی ہے الحمدللہ، بہت اچھی گزر گئی ہے. ٹھیک ہے، اب صبح کا ٹائم ہے تو سحری کر کے سو گیا تھا نماز پڑھ کے. اب 9 بجے اٹھا ہوں. ٹھیک ہے، تو اب جو ہے نا ویلوگ کو مکمل کریں گے. ویلوگ کو سکپ آپ نے نہیں کرنا. تو یہ ہے وہ میما جو چھوٹے چھوٹے تھے اور ٹوکروں میں بند ہوتے تھے. ٹھیک ہے، تو نہر کے فوراً بعد اگر یہ کلپ شروع ہو گیا ہے تو آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ نہر میں سے یہ میں نے پکڑا ہے. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ہمارا اپنا ہی میما ہے اور یہ مجھے بہت زیادہ جو ہے نا پسند ہے. ٹھیک ہے، تو گاؤں میں جس طرح میں نے آپ کو سب کا ویلوگ میں بتایا کہ یہ ہمارا بزنس ہوتا ہے، سب سے بڑا کاروبار یہ ہوتا ہے ہمارا. ان کو ہم پالتے ہیں پھر ان کو ہم بیچتے ہیں. تو یہ ہے جی میرا میما. اچھا نا، اللہ پاک کی قدرت دیکھیں، اتنے بادل تھے پورے جو ہے نا، ماہ رمضان لگائے تو بادل ہی بادل تھے، لیکن آج آسمان بالکل صاف ہے اور شدید جو ہے نا سورج نکلا ہوا ہے اور گرمی کی تپش ہے کافی نا آج. یہ دیکھیں سورج بالکل نکلا ہوا ہے. آج کل میری کوشش ہے کہ میں ویلوگ جو ہے نا 8 منٹ کے اوپر نہ لے جاؤں، مطلب 10 منٹ کا، 11 منٹ کا، 12 منٹ کا نہ بناؤں. ٹھیک ہے، 8 منٹ کا بناؤں تاکہ آپ لوگ بور نہ ہوں، آپ کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو. کیونکہ ماہ رمضان چل رہا ہے تو کچھ لوگوں کو روزہ ہوتا ہے، کچھ نماز تراویح میں مصروف، اس طرح جو ہے نا. تو اس منتھ میں زیادہ تر یوٹیوب پہ ویڈیوز لوگ جو ہے نا اسلامک دیکھتے ہیں، دیکھنی بھی چاہیے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ لمبا ویلوگ نہیں بنانا چاہیے. آئی ہوپ کہ ویلوگ پسند آیا ہوگا. لائک اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے. اللہ حافظ.